सुनने को मिलता है, लेकिन अक्सर लोग इनकी हकीकत से बेखबर हैं कि ये याजूज माजूज क्या है और ये कैसे हमला आवर होंगे। याजूज माजूज एक कौम है जिसका जिक्र आलामी किताबों में भी मौजूद है कि इस मखलूक को हजरत जुल्करनैन ने दीवार तामीर करके इंसानी दुनिया की दूसरी जानिब कैद कर दिया था, लेकिन क़यामत कायम होने से पहले याजूज माजूज उस दीवार से निकलने में कामयाब हो जाएंगे और जहां से गुजरेंगे इंसानी बस्तियों को तबाह और बर्बाद करते चले जाएंगे। फिर वो हमला करते करते एक झील पर पहुंचेंगे जिसका जिक्र किताबों में भी मौजूद है कि वो कौम उस झील का सारा पानी पी जाएगी और उस झील में एक कतरा भी पानी का नहीं होगा। ऐसा महसूस होगा जैसे यहाँ कोई झील थी ही नहीं। उस झील का नाम झील तबरिया है और ये बहरे तबरिया के पास मौजूद है। झील तबरिया इसराइल के शहर तबरिया में वाक़ है और इसराइल में ये सबसे बड़े मीठे पानी की झील है जो 21 किलोमीटर लंबी, 13 किलोमीटर चौड़ी और 43 किलोमीटर गहरी है। ये वो झील है जिसे इसराइल अपने लिए मोतबर समझ रहा है। दरअसल ये झील याजूज माजूज की मंजिल होगी जिसका जिक्र कुरान मजीद में 1400 साल पहले फरमा दिया गया था। याजूज माजूज दरअसल कौन है और कहाँ रहते हैं, इस मामले में मौलाना हाफिजुर रहमान ने अपनी किताब किस्सतुल कुरान में इसका जिक्र किया है और कुरान मजीद की सूरत काफ में इसका जिक्र मौजूद है। इरशाद बारी ताला है, यहाँ तक कि वो पहाड़ों के दरमियान पहुंचे तो उन्हें उन पहाड़ों से पहले कुछ लोग मिले जिनके बारे में ऐसा लगता था कि वो कोई बात नहीं मानेंगे। मुहक्किकीन ने लिखा कि हजरत जुल्करनैन सफर करते करते वहां जा पहुंचे जो आर्मीनिया और आज़रबाईजान के दरमियान वाक़ है। वहां दो पहाड़ों के दरमियान ये कौम निकलती थी जो खेत तबाह कर देते, तुर्कियों को बेदर्दी से कत्ल कर देते और उन्हें गुलाम बनाकर ले जाते थे। वहां के लोगों ने हजरत जुल्करनैन से दरखास्त की कि हम आपको कुछ रकम जमा कर देते हैं ताकि आप हमारे और इनके दरमियान कोई रुकावट बना दें। ये वो याजूज माजूज थे। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, उन्होंने कहा, ऐ जुल्करनैन, याजूज माजूज मौजूद इस जमीन में फसाद फैलाने वाले लोग हैं, तो क्या हम आपको कुछ माल की पेशकश कर सकते हैं जिसके बदले आप हमारे और उनके दरमियान कोई दीवार बना दें। इस पर हजरत जुल्करनैन ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने मुझे जो इक़्तिदार अता फरमाया है वही मेरे लिए बेहतर है, लिहाजा तुम लोग मेरी मदद करो तो मैं तुम्हारे और उनके दरमियान मजबूत दीवार बना दूंगा। फिर हजरत जुल्करनैन ने लोहे के बड़े बड़े टुकड़े दोनों पहाड़ों के दरमियान खड़े कर दिए और उन लोगों से कहा, इस लोहे को जलाओ। जब वो लाल हो गए तो उन पर तांबा डाला गया ताकि तांबे के और लोहे के टुकड़े मजबूती से आपस में जुड़ जाएं और चिकनाहट के सबब उन पर कोई चढ़ ना सके। चनाचा ये दीवार बन गई कि याजूज माजूज इस दीवार पर चढ़ने की ताकत ना रखते थे और ना कोई सुराख बना सकते थे इस दीवार में। कहा जाता है कि इसकी लंबाई 50 मील और ऊंचाई 290 फुट और चौड़ाई 10 फुट है। मुहक्किकीन के मुताबिक कुरान मजीद की गवाही से साबित होता है कि हजरत जुल्करनैन ने पहाड़ों के दरमियान सफर किया। उस पहाड़ी सिलसिले में एक जगह पर बहुत ही बुलंद तरीन पहाड़ थे जिनके दरमियान वो वाहिद रास्ता था जहां से आया जाया जा सकता था, मगर ये रास्ता मुकम्मल तौर पर बर्फ में ढका हुआ था। इसके अंदर लोहे और धात मौजूद थी। तारीख के मुताबिक याजूज माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम के
شامل تھے. ان کی تعداد بہت تیزی کے ساتھ بڑھی. حضرت ذوالقرنین کے زمانے تک یہ مختلف قبائل، قوموں اور آبادیوں میں پھیل چکے تھے. روایات میں آتا ہے کہ تب سے اب تک یاجوج ماجوج اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح دیوار کو گرا کر باقی دنیا سے جا ملیں. یہ روز دیوار کو توڑتے ہیں. جب تھوڑا سا حصہ رہ جاتا ہے اور سورج غروب ہونے لگتا ہے تو ان کا سردار واپسی کا حکم دیتا ہے کہ باقی کام کل کریں گے. مگر اگلے روز دیوار پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی ہے. جب یاجوج ماجوج کے خروج کا وقت قریب آئے گا تو وہ تمام دن دیوار میں سوراخ کریں گے اور ہر روز کی طرح ان کا سردار شام کو واپسی کا حکم دے دے گا اور کہے گا باقی کا کام کل کریں گے انشاءاللہ. اس سے پہلے انہوں نے کبھی یہ الفاظ استعمال نہ کیے ہوں گے. ان الفاظ کی برکت سے دوسرے روز دیوار کو ویسا ہی پائیں گے جیسا چھوڑ کر گئے تھے. انتہائی پرجوش ہو کر دیوار گرا دیں گے اور زمین پر پھیلتے چلے جائیں گے. جہاں سے گزریں گے تباہی پھیلائیں گے. مخلوق خدا کو اپنے شر اور فساد کا نشانہ بنائیں گے. ان کا پہلا گروہ جب بھاگتا ہوا جیل تبریہ سے گزرے گا تو صحیح مسلم کے مطابق وہ سارا پانی جھیل کا پی جائیں گے اور جب آخری گروہ وہاں پہنچے گا تو وہ کہے گا کہ کبھی یہاں پہ پانی ہوا کرتا تھا. بحر تبریہ اسرائیل میں تازہ پانی کی سب سے بڑی جھیل ہے اور اس کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی آیا ہوا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کا بڑا حصہ اسی جھیل کے ساحل پر گزارا. یہاں سے قتل و غارت کرتے ہوئے یاجوج ماجوج بیت المقدس پہنچ جائیں گے اور اعلان کریں گے کہ زمین پر ہمارا قبضہ ہو چکا ہے. اب ہم آسمانوں پہ بھی قبضہ کریں گے. وہ آسمان پر تیر پھینکیں گے جو خون آلودہ واپس آئیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر پناہ لیں گے اور عام لوگ محفوظ مقامات پر بند ہو کر اپنی جانیں بچائیں گے. یاجوج ماجوج کو قتل کون کرے گا؟ اس کے متعلق محققین نے لکھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام مسلمان مل کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ان سے جان چھوٹ جائے. پھر اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں میں ایسا کیڑا پیدا کرے گا جو ان کی موت کا باعث بنے گا. پوری زمین ان کی لاشوں سے بھر جائے گی. پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے بارش برسے گی جو زمین کو ان تمام لاشوں سے پاک کر دے گی. یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت ظہور امام مہدی اور خروج دجال کے بعد ہوگا. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر دجال کو قتل کر چکے ہوں گے. ان کے نکلنے کی علامت بحر تبریہ کے پانی کا تیزی سے کم ہو جانا بیان کیا جاتا ہے جس کا ذکر حدیث مبارکہ سے بھی ملتا ہے اور یہی وہ وقت ہوگا جب قیامت قریب ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اور ہماری آنے والی نسلوں کو مومنین کی